सालार डिजिटल उर्दू सर्विस पर बेंगलुरु से आप तमाम का खैर मकदम है। इस हफ्ते की बड़ी खबरों में सबसे पहले ईंधन की कीमतों में कमी पर सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए महाराष्ट्र के वज़ीर आला उद्धव ठाकरे ने कहा कि मरकज़ को ये दिखावा बंद करना चाहिए और पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज ड्यूटी कम करनी चाहिए। वज़ीर आला ने कहा कि 2 माह कबल मरकज़ी हुकूमत ने पेट्रोल पर एक्साइज ड्यूटी में 18.42 रुपये फ़ी लीटर का इजाफा किया था और हफ्ते के रोज़ इसमें महज 8 रुपये की तख़फ़ीफ़ का ऐलान किया। इसी तरह डीजल पर भी एक्साइज ड्यूटी में 18.24 रुपये का इजाफा किया गया था और उसमें सिर्फ 6 रुपये की तख़फ़ीफ़ की गई है। कौमी आवाज़ की रिपोर्ट के मुताबिक ठाकरे का कहना है कि पहले बड़े पैमाने पर कीमतें बढ़ाई गईं और फिर उनमें मामूली तख़फ़ीफ़ करने का ढोंग किया जाए, ये मुनासिब नहीं है। हिंदुस्तानी शहरियों से उन्होंने मुतालबा किया कि वो सरकारी आदाद शुमार में ना उलझें। इधर कांग्रेस के चीफ तर्जुमान अतुल लोंधे ने कहा कि पिछले 8 साल में हुकूमत ने आवाम के 27 लाख करोड़ रुपए लूटे हैं और अब वो मामूली राहत दे रही है। लोंधे ने कहा कि अगर बीजेपी हुकूमत वाकई लोगों की बोझ को कम करना चाहती है तो तमाम टैक्सों को 2014 के सतह पर लाना चाहिए, जबकि एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में 400 रुपये तक की तख़फ़ीफ़ की जानी चाहिए। महंगाई ने उन लोगों की ज़िंदगी अजीरन बना दी है जिनकी आमदनी में इजाफा नहीं हो रहा है। मुतनाज़ा बयानात के लिए मशहूर चीफ मिनिस्टर आसाम ने कहा है कि लफ्ज़ मदरसा मुल्क से ख़त्म हो जाना चाहिए और मुसलमानों को मजहबी तालीम का घरों में एहतमाम करना चाहिए। बच्चों को कुरान करीम की तालीम देने पर कोई एतराज़ नहीं, लेकिन ये तालीम घर में दी जाए। सियासत न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक मिस्टर बिस्वा का कहना है कि बीजेपी बरसर इख्तियार आने के बाद हमने महसूस किया कि हुकूमत का पैसा किसी ख़ास मजहब की मजहबी तालीम पर खर्च ना किया जाए। उन्होंने आसाम में हुकूमत की इमदाद से चलने वाले मदारिस को ख़त्म करने के लिए कानून साजी का इशारा भी दिया। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ASI ने महरूली में वाक़ तारीख़ी कुतुब मीनार में हिंदुओं को पूजा करने के हक़ की अर्ज़ी पर निचली अदालत में हलफनामा दाखिल किया है, जिसमें ASI ने हिंदू फ़रीक़ की दरख्वास्त की मुखालिफत की और कहा कि आसार क़दीमा की अहमियत की हामिल यादगार है। ये इबादत गाह नहीं है, इसलिए यहाँ किसी को इबादत करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। आसार क़दीमा के तहफ़्फ़ुज़ एक्ट 1958 के मुताबिक महफूज यादगार में सिर्फ सयाहत की इजाज़त है, किसी भी मजहब को इबादत की इजाज़त नहीं है। जबकि कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स ASI की हिफाजत में आया तो उस वक्त भी किसी मजहब के लोग वहाँ कोई इबादत नहीं करते थे। अब कुतुब मीनार की हैसियत से छेड़छाड़ नहीं की जा सकती। अदालत ने तफसीली समाअत के बाद फैसला 9 जून को सुनाया जाएगा। BBC की रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान में यासीन मलिक के अलावा साबिक पाकिस्तानी कप्तान शाहिद अफरीदी का नाम टॉप 10 में शामिल है। पाकिस्तान के साबिक क्रिकेटर शाहिद अफरीदी ने चाहशुमे को यासीन मलिक को सज़ा सुनाई जाने से पहले ट्वीट किया था, इंसानी हुकूक की हौलनाक खिलाफ वर्जियों के खिलाफ मुज़ाहमत करने वाली आवाज़ों को दबाने की इंडिया की मुसलसल कोशिशें बेसूद हैं। यासीन मलिक पर झूठे इल्ज़ामात कश्मीर की जिद्दोजहद आज़ादी को नहीं रोक सकते। अक़वाम मुत्तहिदा से अपील की कि कश्मीरी रहनुमाओं के खिलाफ इस जानिबदाराना और गैर कानूनी ट्रायल पर तवज्जो दे। शाहिद अफरीदी को जवाब देते हुए इंडियन क्रिकेट अमित मिश्रा ने लिखा, प्यारे शाहिद अफरीदी, वो अदालत में जुर्म कबूल कर चुके हैं जो कि रिकॉर्ड पर है। हर चीज़ आपकी तारीख़ पैदाइश की तरह मुबहम नहीं है। DW रिपोर्ट के मुताबिक भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में बुध की दोपहर से यासीन मलिक को उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाने के बाद तनाव की कैफियत रही। श्रीनगर में ताजिरों ने अपनी दुकानें बंद कर दी। यासीन मलिक की रिहाइशगाह के बाहर नौजवानों और ख़वातीन ने जमकर नारेबाजी भी की है। तो ये थी कि फ़ैसला दिन के 12:30 बजे सुनाया जाएगा, लेकिन इस फैसले में 6 घंटे की ताख़ीर हुई और बिलाखिर यासीन मलिक को कश्मीर में दहशतगर्दी के लिए चंदा जमा करने और कश्मीर में भारत मुखालिफ मुहिम और अफरा तफरी फैलाने का ज़िम्मेदार करार दिया गया। उम्र कैद की सज़ा और 10 लाख रुपए का जुर्माना आयद किया गया। सिक्योरिटी एजेंसियों ने दिल्ली NCR में दहशतगर्दाना हमले का खदशा जाहिर करते हुए अलर्ट जारी कर दिया है। दिलचस्प बात यह है कि अदालती समाअत में जज ने पूछा, क्या मुजवज़ा सज़ा पर कुछ कहना है? यासीन मलिक ने कहा, मैं यहाँ भीख नहीं मांगूंगा, मुझे वो सज़ा दो जो आप चाहते हो, लेकिन मैं कुछ सवालात के जवाब चाहता हूँ। अगर मैं दहशतगर्द था
تو ماضی میں ہندوستان کے 7 وزرائے اعظم مجھ سے ملنے کیوں آئے؟ اگر میں دہشت گرد تھا تو اس پورے کیس میں میرے خلاف چارج شیٹ کیوں داخل نہیں کی گئی؟ اگر میں دہشت گرد تھا تو مجھے پی ایم واجپئی نے پاسپورٹ کیوں جاری کیا؟ عدالت نے یاسین ملک کے سوالات کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا، وقت گزر گیا، اگر آپ مجوزہ سزا کے بارے میں کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ یاسین ملک نے کہا، میں عدالت سے بھیک نہیں مانگوں گا، عدالت جو مناسب سمجھے وہ سزا طے کرے۔ معروف شاعر منور رانا کی طبیعت ناساز ہے اور انہیں علاج کے لیے SGPGI لکھنؤ میں داخل کرایا گیا ہے۔ ڈاکٹروں کے مطابق ان کی حالت تشویشناک ہے اور ان کی سرجری کی جانی ہے، جس کے لیے تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق منور رانا گردے کی تکلیف کے باعث ڈائلیسس پر ہیں اور ان کا علاج دہلی میں چل رہا تھا۔ قومی آواز کی رپورٹ کے مطابق منگل کے روز ان کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی۔ اس کے بعد اہل خانہ نے انہیں لکھنؤ کے سنجے گاندھی پوسٹ گریجویٹ انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کے ایمرجنسی وارڈ میں داخل کرایا، جہاں ڈاکٹروں نے آپریشن کا مشورہ دیا۔ گیان واپی مسجد تنازع ابھی جاری ہے کہ منگلور میں ایک مسجد کو لے کر تنازع شروع ہو گیا اور مسجد کے قریب پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے۔ کرناٹک میں دوسری مسجد ہے جو دائیں بازو کی ہندو تنظیموں کے حملے کی زد میں آئی ہے۔ بتاتے چلیں کہ ہندو دائیں بازو کی تنظیم نریندر مودی وچار منچ نے حال ہی میں دعویٰ کیا کہ بنگلورو سے 120 کلومیٹر دور سری رنگا پٹن میں واقع جامع مسجد ہنومان مندر پر بنائی گئی ہے۔ منگلور کے ملالی مسجد میں پچھلے دنوں بحالی کا کام چل رہا تھا۔ اس دوران مندر کا ڈھانچہ ملنے کی وجہ سے تنازع کھڑا ہو گیا تھا۔ دریں اثنا وشوا ہندو پریشد VHP اور بجرنگ دل کے کارکنوں نے پجاریوں کے سامنے تمبولا پرچم اٹھا کر روایتی انداز میں سچائی جاننے کا فیصلہ کیا ہے۔ بدھ کی صبح VHP کے کارکن مسجد میں پوجا کرنے پہنچ گئے اور اس کے بعد کافی ہنگامہ ہوا۔ پولیس نے VHP کے کارکنوں کو حراست میں لے لیا کیونکہ علاقے میں دفعہ 144 نافذ کر دی گئی تھی۔ بصیرت آن لائن کے مطابق منگلور کے قریب واقع ملالی فرقہ وارانہ طور پر حساس علاقہ سمجھا جاتا ہے۔ یہ علاقہ BJP کا گڑھ بھی سمجھا جاتا ہے۔ یہاں کسی بھی قسم کی گڑبڑ 3 ملحقہ ساحلی اضلاع کو متاثر کرے گی۔ سابق وزیر اعلیٰ HD کمار سوامی نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ کچھ لوگ سری رنگا پٹن کی جامع مسجد کے بارے میں غیر ضروری طور پر الجھن پیدا کرنے کی کوشش میں ہیں۔ انہوں نے ہندو تنظیموں سے سوال کرتے ہوئے کہا، کیا خدا نے خواب میں آ کر کہا کہ میرا گھر یہاں ہے اس لیے اسے ٹھیک کرو؟ ان تمام واقعات پر نظر ڈالیں تو پتہ چلتا ہے کہ ریاست میں ایک اور تنازع جنم لینے والا ہے۔ کمار سوامی نے کہا، ٹیپو سلطان نے اپنے دور میں کئی ہندو مندروں کو زمین عطیہ کی تھی۔ اگر اس سماج کے لوگ یعنی مسلمان یہ کہیں کہ ٹیپو سلطان نے خواب میں آ کر کہا ہے کہ مندروں کو عطیہ کردہ زمین واپس لیتے ہوئے مسجد تعمیر کی جائے، کیا آپ ان لوگوں کو ٹیپو سلطان کی زمین واپس کر دیں گے؟ کمار سوامی نے کہا کہ ان تمام معاملات سے ہٹ کر یہ وقت لوگوں کی زندگیوں کو دیکھنے کا ہے۔ امریکہ میں ایک مرتبہ پھر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا۔ امریکہ کے ٹیکساس منگل کی دوپہر اوالڈا شہر میں ایک 18 سالہ نوجوان نے پرائمری اسکول میں اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں کم از کم 21 بچوں کی ہلاکت کی اطلاع ہے۔ مرنے والوں میں 18 بچے شامل ہیں۔ خبررساں ایجنسیز کے مطابق پستول سے لیس 18 سالہ ملزم منگل کے روز ٹیکساس میں واقع ایک ایلیمنٹری اسکول میں داخل ہوا اور فائرنگ کرنا شروع کر دی۔ فائرنگ کے اس واقعے میں 13 بچوں سمیت 14 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی ہیں۔ مہلوکین کی تعداد میں اضافے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ کرناٹک حکومت کا دعویٰ ہے کہ ڈاووس میں ورلڈ اکنامک فورم کا اجلاس نہایت نتیجہ خیز ثابت ہوا ہے، کیونکہ چیف منسٹر بسوراج بومئی کی قیادت والی ٹیم نے سرمایہ کاری کے مجموعی بہاؤ کے لیے 2 بڑی کمپنیوں کے ساتھ 52,000 کروڑ روپے کے معاہدوں پر دستخط کیے ہیں اور یہ ریاست میں ماضی میں ریکارڈ کی گئی سب سے بڑی سرمایہ کاری ہے۔ کرناٹک میں 2,000 کروڑ کی سرمایہ کاری کے لیے لولو انٹرنیشنل گروپ کے ساتھ مفاہمت کی یادداشت MOU پر دستخط کیے گئے ہیں۔ لولو گروپ ریاست میں 4 شاپنگ مالز، ایک ہائپر مارکیٹ اور ایک ایکسپورٹ پر مبنی ایگری پروسیسنگ یونٹ کھولنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ ان منصوبوں سے 10,000 افراد کے لیے روزگار کے مواقع پیدا ہونے کی امید کی جا رہی ہے۔ مزید خبروں کے لیے سالار پڑھیں، سالار دیکھیں، سالار سنیں اور سالار سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلے ہفتے کی بڑی خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے میزبان اشرف اللہ محمدی کو اجازت دیں۔